बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं। आ गए एक नए व्लॉग के साथ। तो स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। जी दोस्तों, तो आज मैं जानना चाहूँगा अपनी आम आवाम से कि देखता हूँ कि कितने लोग इस बारे में जानते हैं जो अभी अभी हमारे मुल्क में एक आइनी 26वीं तरमीम पास हुई है। मौजूदा हुक्मरानों ने मिलकर ये तरमीम पास करवाई है। तो कितने लोग इस बात को जानते हैं कि आया ये तरमीम आपके मेरे एक आम आवाम के हक़ में कोई फ़ायदा लेकर आएगी, या फिर ये तरमीम भी उन्होंने अपने किसी मकसद के लिए पास करवाई है। कोई कानून चेंज किया है पाकिस्तान के अंदर, आइनी कानून। तो इस बारे में जो लोग जानते हैं खुदारा कमेंट्स में ज़रूर कमेंट्स किया करें, क्योंकि ये हमारे मुल्क के साथ जो हो रहा है, मुझे स्पेशली यानी कि मैं अगर अपनी बात करूं तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई कानून आपके या मेरे फ़ायदे के लिए बना हो। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ ये कानून ये लोग अपने ही फ़ायदे के लिए बनाते हैं और अपने मामलात सीधे करते हैं। ऐसे कानून पास करवा कर ये 26वीं आइनी तरमीम बनी है जो पास कराई गई है, और किस तरीके से कराई गई है ये सब भी आप लोग देख रहे होंगे। अगर आप सियासत से वाबस्तगी रखते हैं और थोड़ी सी मालूमात लेना चाहते हैं सियासत की, तो यकीनन फिर आप इन चीज़ों को बाखूबी जानते होंगे। तो जितनी मेरी नॉलेज है, मैं चाहता हूं कि मैं अपने दोस्तों से डिस्कस करूं इस सोशल मीडिया के ज़रिए से, ताकि हमें भी पता चल सके कि हमारी आवाम के अंदर कितना शऊर है या वो कितना समझती है कि यहाँ जो भी मामलात पास करवाए जाते हैं इस तरह से, क्या वो आवाम के फ़ायदे के लिए होते हैं। कल आने वाला वक्त यानी मुस्तकबिल जो है हमारा, फिर उसके बाद हमारे बच्चों का, क्या इस तरह के कानून हमें कोई फ़ायदा देंगे या हमारे बच्चों को फ़ायदा देंगे? और अगर हमें और हमारे बच्चों को ना फ़ायदा दें तो क्या वो मेरे मुल्क के लिए बेहतर हैं? ये सब चीज़ें यानी कि हमें पता होनी चाहिए। तो इसी हवाले से मैं भी आपसे बात करना चाह रहा था। ये जो आइनी तरमीम मंजूर करवाई गई है, 26वीं आइनी तरमीम, ये मुझे जो लग रहा है ये सिर्फ़ और सिर्फ़ ये कुछ लोग जो मुसल्लित हैं इस पाकिस्तान के ऊपर, और वो अपने ही मामलात सीधे करवाते हैं हर दफ़ा। और इन्होंने ये तरमीम भी शायद अपने मामलात को सीधा करवाने के लिए पास करवाई है, क्योंकि जिस तरीके से ये तरमीम पास करवाई गई है वो आपने भी देखा और मैं भी देख रहा हूँ। और ज़ाहिर है हम सेंस रखते हैं, शऊर रखते हैं, हम देख रहे हैं कि किस तरीके से ज़ोर जबरन से लोगों को ख़रीदा गया। करोड़ों रुपए में लोगों की बोलियां लगी यहाँ पर और फिर उन्हें ख़रीदा गया। ज़ाहिर है कुछ लोग ईमान के कमज़ोर होते हैं, वो पैसा देखकर बिक जाते हैं, और कुछ लोग अपने ईमान के बहुत स्ट्रॉन्ग और मजबूत होते हैं, उनको ख़रीदना बड़ा मुश्किल होता है। तो इन्होंने कुछ लोगों को ख़रीदा, और कुछ पार्टियां जो पहले मना करती रहीं, जिसमें बाशमूल मौलाना फजलुर रहमान साहब पहले मना करते रहे कि हम किसी ऐसी तरमीम का हिस्सा नहीं बनेंगे, लेकिन बाद में उन्होंने भी इस तरमीम में जाकर अपने जो साथी थे MNA MPS वगैरह थे, उनके ज़रिए से वहाँ पर हिस्सेदारी की और वहाँ पर जाके तरमीम का साथ दिया, और बिल आखिर उन्होंने तरमीम पास करवा दी। अब मकसद उन्होंने अपना ही हासिल करना था। मुझे जो महसूस होता है, जो मैं फ़ील करता हूँ कि जितने मामलात किए जाते हैं फ़र्द वाहिद एक शख्स के लिए किए जाते हैं, और वो शख्स कौन है ये आप भी बेहतर जानते हैं, मैं भी बेहतर जानता हूँ। वो शख्स है इमरान ख़ान। इमरान ख़ान के लिए ये हर तरह के ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं ताकि ना वो जेल से बाहर आ सके, ना कोई इस तरह का बंदा सीट पे आ सके जो ईमानदारी से फ़ैसले करना जानता हो। इन्हें वो लोग चाहिए हर सीट पर गवर्नमेंट सतह पे और बड़े बड़े हमारे इदारों के अंदर, जो इनकी मनमानी पर जो ये बोलें वो फ़ैसले सादिर करें, इनके मनमाने फ़ैसले हों, इनका मनमाना निज़ाम चले। तो ऐसे लोग बिकते हैं भारी भरकम पैसों में, और फिर इन्हीं के मुताबिक वो मामलात को चलाते हैं।
تو فرد واحد ایک عمران کو گرانے کے لیے وہ جیل سے باہر نہ آئے اور وہ یوں ہی پھنسا رہے، اس چکر میں جو ہے انہوں نے کیا کچھ یعنی کہ تبدیل کر دیا، کیا کچھ نہیں کر رہے ہیں، یہ ساری عوام دیکھ رہی ہے۔ ظاہری سی بات ہے، جو عقل رکھتے ہیں، شعور رکھتے ہیں، وہ بخوبی ان چیزوں سے انہیں سمجھ میں آ رہی ہے کہ کون رائٹ پر ہے اور کون رونگ پر ہے۔ اور سب سے بڑی بات انہوں نے کافی کوششیں کر لیں اس ملک کے اشرافیہ نے، اور اس ملک کا جو بیڑا غرق کر رہے ہیں شروع سے اور آج تک کرتے چلے جا رہے ہیں، انہوں نے ہر حربہ استعمال کیا، لیکن عمران خان کا ایک مضبوط جذبہ، ایک مضبوط ایمان جو ہے اس کو نہ خرید سکے، اور وہ ان سے کوئی ڈیل جیل کے اندر بیٹھ کر بھی نہیں کر رہا ہے۔ وہ اس عوام کے ساتھ، ہمارے لیے، آپ کے لیے، اس عوام کے لیے آج بھی جیل کے اندر اگر ڈٹ کر مقابلہ کر رہا ہے تو وہ میری اور آپ کی جنگ لڑ رہا ہے۔ تو خدارا یہ ترمیمیں تو انہوں نے پاس کرا لیں، آگے چل کر پتہ نہیں یہ اس کے لیے کیا کچھ کریں گے اور کتنی اذیتیں اسے کاٹنی پڑیں گی۔ وہ اذیتیں اپنی ذات کے لیے تو نہیں کاٹ رہا ہے، وہ اذیتیں آپ کے لیے کاٹ رہا ہے، وہ اذیتیں میرے لیے کاٹ رہا ہے۔ تو اس عوام کے اندر یہ شعور کب جاگے گا کہ یہ از خود اس کے لیے کوئی کوشش کر سکے، کسی ذریعے سے بھی کر سکے۔ مجھے ایک ذریعہ بھی دکھ رہا ہے، یہ سوشل میڈیا، میں اس ذریعے سے کوشش کر رہا ہوں کہ اپنے دوستوں تک جو میری معلومات ہے، میں کوئی اتنا زیادہ جانتا نہیں ہوں سیاست کے حوالے سے، لیکن جتنا مجھے سمجھ میں آ رہا ہے ایک عام پاکستانی شہری کے حوالے سے، میں جتنا سمجھ رہا ہوں اس ملک کے حالات کو، تو میں اپنے دوستوں میں ضرور ڈسکس کروں اور میں رائٹ اور رونگ کے اندر فرق کر سکوں اور اچھے سے کر سکوں۔ تو مجھے لگ رہا ہے اس وقت عمران خان بالکل رائٹ پر آپ کی اور میری جنگ لڑ رہے ہیں، اور اشرافیہ، اس ملک کے کچھ غدار لوگ جو شروع سے اس ملک کو لوٹ کھسوٹ کے کھا رہے ہیں، کھوکھلا کر رہے ہیں، ان کی دنیا بھر کے اندر جائیدادیں بن چکی ہیں، ان کی آنے والی نسلیں بھی بیٹھ کر کھائیں گی اور ان کے بچے عیاشیوں کی زندگی جی رہے ہیں۔ اور عمران خان اگر چاہتے تو وہ ان سے بھی زبردست زندگی، شاہانہ زندگی جی سکتے ہیں، ابھی بھی جی سکتے ہیں۔ وہ ایک مشہور سیلیبریٹی ہے، وہ کرکٹر کے حوالے سے مشہور تھے پہلے سے ہی، اور دنیا بھر میں انہیں پہچانا جاتا ہے، جانا جاتا ہے۔ اتنی شہرت، اتنی عزت رکھنے والا بندہ اگر اس پاکستان میں آ کر ایک جنگ لڑ رہا ہے ایک عام عوام کے لیے، تو یہ ایک عام عوام کیا کرے گی اس کے لیے؟ کیوں نہیں سوچتی اس کے لیے؟ کہیں سے بھی، کسی ذریعے سے بھی، سوشل میڈیا پر، ایریاز کے اندر کہیں پہ بھی اس کا دفاع کریں، اس کے بارے میں یہ اس طرح کی باتیں اجاگر کریں تاکہ یہ آگے پھیلیں، دنیا بھر میں جائیں اور میسج جائے لوگوں تک کہ ہیرو ہی ہوتا ہے ہمیشہ۔ وہ جب تک جیل کے اندر ہماری جنگ لڑ رہا ہے، ہمارے لیے اس وقت کا بہترین لیڈر صرف اور صرف عمران خان ہے، کیونکہ وہ عوام کی جنگ لڑ رہا ہے۔ باقی انشاءاللہ مجھے میرے پروردگار سے پوری امید ہے، جب کوئی حق پر ہوتا ہے تو آپ جتنے بھی ترمیمیں پاس کرا لو، جتنے بھی قانون بنا لو، جب میرا رب ایک سچے انسان کے ساتھ کھڑا ہوگا تو پھر نہ آپ کی ترمیمیں کچھ کر سکیں گی، اور نہ آپ کے یہ جو قانون بنتے ہیں اور نہ یہ قانون نافذ کرنے والے ادارے جو آپ کے آرڈرز پہ چلتے ہیں، یہ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ انشاءاللہ ایک دن وہ ضرور عزت سے جیل کے اندر سے بادشاہ بن کر آئے گا باہر، اور اس عوام کے اندر وہ راج کرے گا، کیونکہ وہ اس عوام کا سوچتا ہے، وہ اس ملک کا سوچتا ہے۔ لہٰذا دھیان دیں آپ بھی ایسی چیزوں پر یا ایسے معاملات پر جو گورنمنٹ اپنے فائدے کے لیے تو کر رہی ہے۔ گورنمنٹ سے مراد کچھ لوگ، گورنمنٹ میں بہت اچھے لوگ بھی ہوں گے شاید، لیکن جو کچھ لوگ ہیں جن کو ذاتی فائدے ہیں اور وہ پارٹیاں، اور اس کا اگر کوئی فائدہ ہے تو وہ صرف اشرافیہ کو ہے، انہی لوگوں کو ہے جنہوں نے اپنے لیے یہ معاملات سیدھے کروائے ہیں۔ اور اس وقت مغرب کی اذانیں شروع ہو گئی ہیں۔ میں عموماً ولاگس میں لیٹ ہو جاتا ہوں تو